अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू डिबेट। मैं हूं ईसा नकवी। ख़वातीन हज़रात, प्रोग्राम डिबेट विद ईसा नकवी में स्टूडियोज़ में मुझे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से जनाब शाहिद खटक साहब ज्वाइन कर रहे हैं, मेंबर कौमी असम्बली हैं। साथ ही उनके मौजूद हैं खेलदास कोहिस्तानी साहब, रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़, वज़ीर मुमलिकत भी हैं, और जहांगीर जदून साहब माहिर कानून, वो हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद होंगे। आज तमाम नज़रें लगी हुई थी अडयाला जेल पर। गुज़श्ता रात बड़ा ड्रामाई इवेंट्स हुए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा साहब ने इस्तीफ़े का ऐलान कर दिया। उन्होंने कहा कि अब मामला शायद उनकी बस से बाहर हो चुका है। अब जो लोग सलमान अकरम राजा साहब को जानते हैं वो बड़े धीमे मिजाज के शख्स हैं। जाहिर है कि पार्टी के अंदर कुछ दाखिली इख्तलाफात उस नहज पर पहुँचे जहाँ पर उन्हें ये इंतहाई कदम इसका ऐलान करना पड़ा। लेकिन आज फिर हैरान कुन तौर पर अडयाला जेल में जो मुलाकातें रुकी हुई थीं, आज वो मुलाकातें हो गईं। फैमिली की मुलाकातें हुई इमरान खान साहब से, उसके अलावा वकला की मुलाकात हुई। तोशाखाना 2 केस की समाअत थी और उसमें ज़ाहिर है कि सलमान अकरम राजा साहब के इस्तीफ़े का मामला सर फहरिस्त था। उन्होंने अब से थोड़ी देर पहले इस मुलाकात के बाद ये ट्वीट किया है कि खान साहब ने उनका इस्तीफ़ा कबूल करने से इनकार कर दिया है, और साथ ही उन्होंने कहा कि बुशरा बीबी को पहुंचाई गई जो तकालीफ़ हैं उस पर खान साहब मुस्तरब थे। और फिर उन्होंने ये बताया कि इमरान खान साहब हशाश बशाश भी थे और उनका इस्तीफ़ा भी कबूल नहीं किया जा रहा। साथ ही मामला था कि क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ज़िमनी इंतखाबात में हिस्सा लेगी या नहीं। इसके हवाले से भी बड़ा हैरान कुन एक डिफरेंट किस्म का फ़ैसला जो है वो आज अडयाला जेल से आया है। अपोजिशन लीडर वाला मामला, उस पर भी मुशावरत चल रही थी, उसके ऊपर भी कुछ चीज़ें आई हैं, उसको प्रोग्राम का हिस्सा बनाएंगे। लेकिन आगाज़ में ज़रा देखें कि जो 9 मई का मामला है उसके ऊपर गुज़श्ता चंद रोज़ से माफ़ी की बात चल रही थी। पहले एक साबिक़ वफाकी वज़ीर एजाज़ुल हक साहब ने हैरान कुन दावा किया। उन्होंने कहा कि गुज़श्ता बरस नवंबर के महीने में इमरान खान साहब से ये कहा था कि आप एक हल्की सी माफ़ी मांग लें, आप एक सॉफ्ट अपॉलॉजी कर लें, एक नर्म माफ़ी, और ये कह दें कि आई रिग्रेट व्हाट हैपेंड शुड नॉट हैव हैपेंड। और गुज़श्ता रोज़ जो वज़ीर दिफ़ा हैं, इंतहाई इंपॉर्टेंट एंड पावरफुल मिनिस्टर ख्वाजा आसिफ साहब, वो मौजूद थे आसमा शिराजी साहिबा के शो में, और उन्होंने एक बड़ा इंटरेस्टिंग अहाता किया है इस सारे मामले का। एक तो उन्होंने कहा कि इमरान खान साहब मकबूल हैं, मगर उन्होंने कहा कि मकबूलियत का मतलब ये नहीं। क्या कहा देखिए। मकबूलियत, मैं कहता हूँ मकबूल रहनुमा है, मैं मकबूलियत से इनकार नहीं करता, पर उसका ये मतलब नहीं है कि आपके साथ 4 आदमी हों और आप जो है जाके कोर कमांडर के घर पे या GHQ के ऊपर हमला कर दें, मियाँ वाली जाके बेस पे हमला कर दें, SI के दफ्तर का फैसलाबाद में हमला कर दें, डिव कमांडर के घरों के ऊपर हमला करने की कोशिश करें। ये उसका मतलब ये नहीं। पॉपुलैरिटी डजंट मीन कि आप जो है आप रियासत को जो है डिस्ट्रॉय कर रहे हैं। दे कैन डू दैट। माफ़ी या दावा जो है अदालत में भी कह सकते हैं, और हम अदालत के ऊपर ये मामला छोड़ते हैं कि वो अदालत जो है हमारी इस गलती को जो है वो इग्नोर करे और हम कौम से माफ़ी मांगे, किसी एक शख्स से मांगे, कौम से माफ़ी मांगे। अदारा भी तो कौम का अदारा है ना। फिर इसको उन्होंने मज़ीद एक्सप्लेन किया। उन्होंने कहा कि सिर्फ पछतावे का इजहार कर दें, एक रिपेंटेंस शो कर दें, इजहार तासुफ कर दें। एक रिपेंटेंस जो है वो ज़रूर, यानी एक पछतावा जो है उसका इजहार ज़रूर होना चाहिए। अगर सियासत में किसी ने रहना है या कौमी क़यादत का जो है या कौमी लीडरशिप का किसी ने क्लेम करना है, उसको 9 मई के ऊपर इसके मतलब कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है। उसके ऊपर पछतावे का इजहार होना चाहिए। आप उसको माफ़ी कह लें या रिग्रेट कह लें, आप जो भी लफ्ज़ उसको दे दें। ये एक हमारी 76-77 साल तारीख़ का एक ऐसा बाब है जिसको माफ़ी के अलावा या पछतावे के अलावा या इसके अलावा कोई क्लोज नहीं किया जा सकता। जी, बात करेंगे मौजूदा मंजरनामे पर। खेलदास कोहिस्तानी साहब, आगाज़ तो आपसे कर लेते हैं। आप काबीना के रुकन भी हैं, आप साथ बैठते उठते होंगे ख्वाजा आसिफ साहब के। वज़ीर आज़म और इस वक्त पूरी काबीना क्या सोच रही है इस सारे मामले पर, उससे भी वाकिफ़ होंगे। कि बताएं कि इजहार तासुफ, पछतावा, रिपेंटेंस, इसका इजहार कर दें तो इमरान खान साहब के लिए क्या मतलब आसानी पैदा हो सकती है? क्या उनके मुकदमात ख़त्म हो जाएंगे, वो जेल से बाहर आ जाएंगे? क्या ये मामला कहाँ पर इस वक्त एग्जिस्ट करता है? बहुत शुक्रिया, आपने मुझे अपना नुक्ता नज़र पेश करने का मौका फ़राहम किया। देखें, बात ये है कि ये जब 9 मई हुआ था और DG ISPR की जानिब से ये बात आई थी माफ़ी के हवाले से, और अभी भी आखिर ये बात आई है, उसका हरगिज़ ये मतलब उन्होंने नहीं कहा है कि इनको जो कुछ किया है वो उनको छोड़ा जाएगा। ये तो कभी बात नहीं हुई है। ज़ाहिर है वो मामला अदालत में है
اور عدالت میں سزا ہونی ہے، عدالت میں ہی کسی کو سرخرو ہونا ہے، بے قصور ہونا ہے۔ اور یہ معافی کی جو بات ہے، ہمارے قائد نواز شریف صاحب نے بھی 28 مئی 2023 کو جب پارٹی کے سربراہ بنے تھے تو انہوں نے بھی برملا کہا تھا کہ جو عمران خان صاحب نے 28 مئی 2024 23 نہیں 23 میں تو وہ آئے نہیں تھے، 2024 آنے کے بعد، الیکشنز کے بعد جی جی نہیں، الیکشن سے پہلے آئے تھے نا، آئے پہلے تھے لیکن وہ مئی کا مہینہ تھا، وہ اکتوبر میں آئے تھے، تو پھر اگلے سال وہ مئی میں بنے تھے۔ میں جی تو اس میں لاہور میں انہوں نے خطاب میں یہ کہا تھا کہ عمران خان صاحب نے جو کہا ہے وہ برملا اظہار کرے۔ معافی کا مقصد یہ نہیں ہے کہ آپ ہم سے آ کے معافی مانگے، قوم کو یہ بتائیں کہ یہ کام میں نے غلط کیا ہے یا یہ اس پہ مجھے پچھتاوا ہے، جو خواجہ آصف صاحب بھی بات کر رہے ہیں۔ دیکھیں نا، میں تو یہ بات بھی کرتا ہوں کہ جو بلوچستان میں اسٹیٹ کے خلاف لڑتا ہے، وہ جب اسلحہ پھینکتا ہے ہم اس کو بھی تو معافی دیتے ہیں نا، ریاست اس کو بھی موازنہ آپ کے خیال میں نہیں، میں ایک بات کر رہا ہوں، معافی کی ایک موجود ہے، مگر یہ جو 9 مئی کے جو کیسز ہیں، میں سمجھتا ہوں ان کو عدالتوں سے ہی ان کو جو بھی کچھ فیصلے آ رہے ہیں یا آئندہ بھی آئیں گے، فیصل تو ان کو عدالتوں میں ہی کرنا ہے۔ سیاسی راستہ معافی سے ضرور نکلے گا، سیاسی راستہ نکلے گا، بات چیت کا راستہ ضرور نکلے گا، اور یہ اگر یہ عمل نہیں کرتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں نہیں، بات چیت کی آفر تو آپ نے ان کے معافی مانگے بغیر بھی کی ہے نا، ایک مرتبہ تو نہیں کی، آپ بار بار کر چکے ہیں، آپ ان کے ساتھ بیٹھ بھی چکے ہیں، ان کے لوگوں کے ساتھ ان کے ساتھ بات چیت بھی کر چکے ہیں، وہ مذاکرات کامیاب نہیں ہوئے، یہ ایک علیحدہ بات نہیں، لیکن مذاکرات تو آپ کرتے رہے۔ ابھی جو دیکھیں عمران خان صاحب میثاق استحکام پاکستان آفر کیا وزیر اعظم نے، وہ بھی معافی کے بغیر ہی کیا۔ ہم تو کر رہے ہیں بات، ٹھیک ہے نا، ہم ظاہر حقیقت ہے ایوان میں یہ موجود ہے، ہم ان سے ڈے ٹو ڈے ہمارا بزنس ہے، پارلیمنٹ کی ایشوز ہیں، قومی معاملات ہوتے ہیں، ہم بات چیت کرتے ہیں۔ ہم جب یہ بھارت کا مسئلہ ہوا ہم سب ساتھ تھے نا، کوئی قومی ایشو آتے ہیں تو ہم ساتھ ہوتے ہیں، مگر عمران خان صاحب بات کرنا چاہتے ہیں، اور وہ ہمیشہ اس کی کوشش رہی کہ اسٹیبلشمنٹ مجھ سے بات کریں، اور اسٹیبلشمنٹ مجھے اسی طرح تخت پہ بٹھائے جس طرح 2018 میں بٹھائے، اور مجھے اقتدار دیا جائے اور میرے سے بات کرے تو وہ میں سمجھتا ہوں یہ جب بات کرتے ہیں کہ ہم سویلین بالادستی چاہتے ہیں، ہم قانون کی حکمرانی چاہتے ہیں، ہم آئین کی حکمرانی چاہتے ہیں، جب بڑے بڑے دعویٰ کرتے ہیں تو ہمیں بڑی یہ مذاق لگتا ہے ان کا۔ تو پھر آپ کس طرح اسٹیبلشمنٹ کو ایک طرف ان کو گھسیٹتے اپنی سیاست کے لیے، ان کو نشانہ بناتے، پھر اس کو کہتے ہیں کہ ہم سے بات چیت بھی کرو۔ مطلب یہ تو عمران خان کی ہمیشہ خواہش رہی ہے، آج بھی ہے، وہ آج بھی کھڑا ہے اسی بات پہ کہ میرے سے بات کرو۔ اچھا، ویسے خان صاحب کی پارٹی سے نا ہم اس کے اوپر ضرور کوسچن کرتے ہیں، ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ آپ کیوں کہتے ہیں، ان کی اپنی ایک سائیڈ آف سٹوری ہے کہ وہ آپ سے بات کیوں نہیں کرنا چاہتے، آپ کو سمجھ آتی ہے کہ وہ آپ سے بات کیوں نہیں کرنا چاہتے؟ دیکھیں، یہ عمران خان کو میں ہمیشہ وہ سولو فلائٹ چلے ہیں، آپ دیکھیں اس کی سیاست کا جو بھی ہے، ہمیشہ انہوں نے اپنے مخالفین کو گالی دے کر، الزام لگا کر، چور بنا کر اس نے سیاسی راستہ بنایا ہی، اپنی جگہ ہی وہ سمجھتے ہیں کہ میں اس طرح کروں گا، تو میں سمجھ وہی راستہ جو ہے نا اس کو آئسولیشن میں آج لے گئے۔ آپ کو برا بھلا کہہ کے، آپ کو چور کہنے سے، آپ کو ڈاکو کہنے سے، آپ کے خلاف اتنے بڑے یعنی کہ تقاریر کرنے سے ان کا راستہ، ان کو جگہ ملی ہے پاکستانی سیاست میں؟ نہیں، ان کو کس نے لایا؟ اسٹیبلشمنٹ لائی تھی نا اس وقت کی، اسٹیبلشمنٹ جو میں خٹک صاحب کے پاس آتا ہوں۔ 2014 میں دھرنا کس نے لگوایا؟ ڈی جی آئی ایس آئی جو اس وقت کا تھا، جنرل ظہیر صاحب۔ وہ کس کی حکومت میں تھا؟ حکومت ہماری تھی، مگر وہ نواز شریف صاحب سے استعفیٰ مانگنے گیا نا۔ کون؟ ان کو عمران خان جا کے ملا نا، دھرنا کس کے کہنے پہ ختم کیا؟ وہ تو ای پی ایس کا واقعہ ہو گیا، اس لیے چلو گیا نا یہ دھرنا جو تھا، دھرنا جو تھا وہ ایک سوچی سمجھی سازش تھی، نواز شریف صاحب کو اقامہ میں نکالنا، پاناما کا بہانہ بنا کر وہ سارے دھرنا کدھر اقامہ کدھر پاناما، میں یہ کہہ رہا ہوں سارے انتظامات کیے گئے، یہ سارے انتظام کیے گئے عمران خان کو لانے کے لیے، اور یہ کہانی جو پہلے ان کا جلسہ ہوا تھا لاہور سے، پاناما سکینڈل تو عمران خان نہیں لے کے آئے نا، پاناما سکینڈل تو پاکستان میں کوئی نہیں لایا، وہ تو ایک انٹرنیشنل سکینڈل تھا۔ کون سے جج نے کہا یہ میرے پاس لے آؤ؟ آپ کیوں باہر یہ باتیں کر رہے ہو؟ یہ فیصلہ میرے پاس لا، جج نے نہیں کہا تھا۔ ہاں کہا تھا، ریکارڈ کا حصہ ہے، ریکارڈ پہ تو کچھ ایسی کسی اسد عمر صاحب کا ریکارڈ نکالو، ابھی آپ کے پاس شارٹ ہوگا۔ یہ سارا اہتمام کیا گیا۔ میں آپ کو بتاؤں، دیکھا عمران خان کو لانچ کرنے سے لے کر
इक़्तिदार देने तक ये सारा एहतमाम किया गया, नवाज शरीफ साहब को नायल किया गया, हमें चोर बनाया, उनको सादिक अमीन बनाया, हमें चोर बनाया, ये सब एहतमाम किया गया। और जब वो पूरा जो प्रोजेक्ट था नाकाम हुआ, पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट पे आके खड़ा हो गया, फिर सबकी बस हो गई। चले शाहिद खटक साहब, आपकी खत्म हो गई है। शाहिद खटक साहब, वज़ीर दिफा को आपने सुना, आपने खेमदास कोहिस्तानी साहब, मैं पहले वो कह रहे हैं कि आप माफ़ी मांग लें, पछतावे का इजहार कर दें और फिर जेल में रहें। 9 मई पे दूसरा ये बता दें कि आप लोग क्यों इनसे बात नहीं करना चाहते? वो भी मैं आपको जवाब देने वाला हूं, अगर आप मुझे मौका दें। जी, ये खुद जो स्टैब्लिशमेंट की नर्सरी में पले, इनका जो रूहानी उसको बाप कहते हैं या पेशवा जो कहते हैं, वो ज़ियाउल हक था। ज़ियाउल हक ने ये MRD की पैदावार है, ज़ियाउल हक ने नवाज शरीफ की और उसके ख़ानदान की पॉलिटिक्स में वो लेके आया, और अंदर रिकॉर्ड अपनी तकरीरें पड़ी हुई हैं ज़ियाउल हक के हवाले से। मुझे उसके ऊपर ज़्यादा डिटेल में जाने की भी ज़रूरत नहीं है। नंबर सेकंड, इमरान खान सादिक और अमीन, हाँ इमरान खान बिल्कुल सादिक और अमीन है। इमरान खान से जितने भी जब इन्वेस्टिगेशन हुई, इमरान खान से एक एक चीज़ की रसीद मांगी गई, एक एक चीज़ की रसीद दी गई। नंबर सेकंड, जब इन्वेस्टिगेशन हो रही थी उस वक्त इमरान खान किसी भी सरकारी पोजीशन के ऊपर नहीं रहे थे, एक क्रिकेटर थे, पैसा क्रिकेट से कमाया, उसके बाद भी उन सवालों का जवाब दिया जो उनके ऊपर लाजिम नहीं थे। नंबर थर्ड, आप कहते हैं कि जी आप इनसे बात क्यों नहीं करते? ये बार बार मैं प्रोग्रामों में कह रहा हूँ कि हमने इनसे बात की, हमने कमेटी बनाई, स्पीकर साहब के कहने के ऊपर हमने कमेटी बनाई, हुकूमत ने भी कमेटी बनाई। इनका मकसद था कि जी बस हम नशिस्ती ही करते रहें मीडिया के सामने, जी वो तहरीक इंसाफ वाले आ रहे हैं और उधर से जी हुकूमत अरकान आ रहे हैं, जी अगले दिन करेंगे, फिर उसे अगले दिन करेंगे। देखिए, हमने कोई नूरा कुश्ती नहीं की इन लोगों के साथ, ये जो हमसे एक्सपेक्ट करते हैं। हम इनके साथ बैठे, इन्होंने हमारी एक मुलाकात नहीं अरेंज की दी कि जो कमेटी में जो डिस्कस हुआ था वो इमरान खान साहब के पास लेके जाना था कि जी इन चीज़ों के ऊपर हम हुकूमत के साथ मुज़ाकरात कर रहे हैं। तो जब ये एक मुलाकात अरेंज नहीं करके दे सकते तो इनके पास और किधर का इख्तियार होगा? और वो कमेटी स्पीकर के सिफारिशात के ऊपर बनी। नंबर 4, 9 मई, देखिए 9 मई अभी 9 मई का बयानिया जो था वो 8 फरवरी को दफन हो गया। जो कहते हैं कि जी ये कौम का केस है या पाकिस्तानी कौम, देखिए वोट के जरिए, वोट एक पैमाना है नहीं, लेकिन 8 फरवरी का बयानिया फिर 9 फरवरी को दफन हो गया। ये एग्जैक्टली आप ये कह सकते हैं इसको कि 8 फरवरी का 9 फरवरी को, ये काट ना देना वैसे, ये चला देना है। अच्छा, 9 फरवरी को दफन हो गया। अभी वैसे मैं जो नहीं, वो बात ये है, सवाल बुनियादी, देखिए बुनियादी सवाल ये है, मैं उसकी तरफ आता हूँ, मुझे एक इंटरेस्टिंग, अगर पाकिस्तान का सियासी जो इस वक्त स्टैंड स्टिल है, जो अदम इस्तेहकाम है, अगर वो किसी एक लीडर के इजहार तासुफ से ख़त्म होता है तो एक रिस्पॉन्सिबल, एक स्टेट्समैन के तौर पर, एक साबिक वज़ीर आज़म के तौर पे आप कहते हैं कि आपकी इतनी बड़ी जमात है, पॉपुलैरिटी है, आवाम जो है वो आपकी तरफ देख रही है, तो आप उसका इजहार कर दें। अगर आप पॉपुलर हैं, लोग आपके बयानिए के साथ खड़े हैं, तो वो उसके बाद भी खड़े हों। आपकी कोई खबर इमरान खान के बगैर मुकम्मल नहीं होती, कॉलम्स इमरान खान के बगैर नहीं होते, टॉक शोज आपके इमरान खान के बगैर। बुनियादी सवाल जिसका जवाब मैं आपसे मांग रहा था, उस सवाल का आपने जवाब मुझे नहीं दिया, वो मैं दोबारा आपके पास आऊँगा, दोबारा वो लेने की कोशिश करेंगे कि अगर इमरान खान के इजहार तासुफ से पाकिस्तान का सियासी झगड़ा ख़त्म होता है तो आखिर क्यों ना ये किया जाए, या आप जवाब में क्या चाहते हैं कि फिर नून लीग ऐसा क्या करे? आपकी भी कोई डिमांड हो सकती है। अगर मेरे और आपका तनाज़ आया, मुझसे माफ़ी का आप वो कर रहे हैं कि जी माफ़ी मांगो, और अगर मैं आपको कहूँ कि मैंने कोई गलत काम नहीं किया तो फिर आपकी वो बात आप जरगे के पास लेके जाते हैं ना कि जी उनके सामने लेके जाए कि मैं गलत हूँ या ईसा नकवी गलत है। तो हम तो इसलिए चाह रहे थे कि जुडिशल कमीशन बने, उसमें तमाम चीज़ें आए, उसमें फाइंडिंग्स हो, उसमें पता चले। देखिए 9 मई करा के हमें फ़ायदा क्या मिला है? 9 मई की वजह से हमें जितना नुकसान पीटीआई को मिला है, और वो जमात जो सबसे पॉपुलर जमात थी, जिनको नजर आ रहा था कि हम इलेक्शन जीत रहे हैं, जो हुकूमत है उसका 9 मई? मौक़िफ़, उसमें हुकूमत का मौक़िफ़ ये है कि जो 9 मई करवाने का आपका मकसद था वो पूरा होता तो आपको फ़ायदा होता। क्यों? क्योंकि वो कहते हैं कि 9 मई पे जो आपका मंसूबा था वो नाकाम हो गया, लिहाजा अब आपके ऊपर इतनी मकबूल जमात
میں آتا ہوں آپ کے پاس واپس، میں آپ کے پاس آتا ہوں واپس. جہانگیر جدون صاحب، معاملہ ظاہر ہے کہ یہ بھی ایک سوال موجود ہے وزیر دفاع کے، اور بار بار ہم مختلف اہم حکومتی شخصیات کے یہ بیانات دیکھتے ہیں، کچھ آن دا ریکارڈ کچھ آف دا ریکارڈ، کہ معافی سے معاملہ حل ہو سکتا ہے. قانونی اعتبار سے آپ سمجھتے ہیں کہ اظہار تعصب سے معاملہ حل ہو سکتا ہے، یا اس سے صرف ایک سازگار ماحول بن جائے گا اور پھر عدالتی معاملات چلیں گے؟ دوسرا، جو 9 مئی کے کیسز ہیں یا دیگر کیسز ہیں، اس میں جو سزائیں ہو رہی ہیں تحریک انصاف کے لوگوں کو، فیصل آباد کی، پھر رانا ثناء اللہ صاحب کے گھر پر حملے کا کیس، اس کی سزائیں آئی، کچھ لوگ بری بھی ہو رہے ہیں. تو جب بریت ہو رہی ہے تو تحریک انصاف کے حوالے سے حکومت کہہ رہی ہے کہ دیکھیں آپ کے لوگ بری بھی ہو رہے ہیں، جن لوگوں کی انوالومنٹ نہیں تھی تو ہم تو صرف ان کو سزائیں دے رہے ہیں جو اس میں انوالو تھے. جو اس کے لیے پروسیس ہے، جو جوڈیشل پروسیس ہے، آپ اس کو سمجھتے ہیں کہ 100% فری اینڈ فیئر تھا؟ بہت شکریہ عیسیٰ. دیکھیں 9 مئی کا جو انسیڈنٹ ہوا ہے وہ اکراس دا بورڈ ہر بندے نے، ہم نے چینل پہ، پی ٹی آئی نے خود بھی کہا ہے جی کہ اس طرح نہیں ہونا چاہیے، پی ٹی آئی خود نہیں چاہتی کہ وائلنس ہو، لیکن ہو گیا ایک انسیڈنٹ. تو اس انسیڈنٹ کو آپ بطور شیلڈ استعمال کر کے طرح طرح کے پولیٹیکل وکٹمائزیشن، وچ ہنٹنگ کر رہے ہیں. اب دیکھیں نا، ایک آپ پہلے یہ ثابت کریں کہ اس کے اندر کنسپریسی میں کون شامل تھا. اگر وہ کہتے ہیں جی جوڈیشل انکوائری کریں تو یہ ان کا مطلب ہے یہ کیا انلیگل ڈیمانڈ ہے؟ کیا یہ کوئی غلط ڈیمانڈ ہے؟ اگر بندہ کہتا ہے جی کہ مجھے آپ اس کے سسٹم پہ ٹرسٹ نہیں ہے، اور یہ ساری دنیا کو پتہ ہے کس طرح سسٹم چلتا ہے، تو اگر انڈیپینڈنٹ جوڈیشل انکوائری ہوتی ہے تو اس میں کیا مسئلہ مسائل ہے؟ کیا گورنمنٹ کو کوئی مسائل ہو سکتے ہیں؟ ٹھیک ہے، اگر جوڈیشل انکوائری کے بعد آؤٹ کم یہ آتا ہے کہ اس میں جی فلانے پی ٹی آئی کے لیڈر ملوث تھے، اور وہ جو ایویڈنس ہے سبسٹینشیل ہے، اور جوڈیشل فائنڈنگ آ جاتی ہے، تو پھر وہ ڈیفینیٹلی، مجھے نہیں پتہ لیکن مجھے امید ہے کہ وہ ہو سکتا ہے پھر معافی مانگے. اب دیکھیں نا، جو بندہ کہہ رہا ہے جی معافی مانگیں، اس کے پاس کیا گارنٹی ہے کہ جی پہلے تو یہ ثابت ہوگا کہ کنسپریسی میں کون شامل ہے، پھر اس بندے کے پاس اتھارٹی کیا ہے کہ وہ اگر وہ معافی مانگے تو وہ آگے کیا کرے گا. یہ تو ساری عوام میں باتیں ہیں. جنہوں نے کیس بنائے ہیں وہ بیٹھے ہوئے ہیں. کیس آپ دیکھیں نا، اور اس سارے انسیڈنٹ کو پولیٹیسائز کر دیا گیا ہے. دیکھیں، میں بارہا مختلف چینلوں پہ کہہ چکے ہیں کہ کوئی بندہ بھی 9 جو مئی کا انسیڈنٹ تھا اس کو انڈورز نہیں کرتا، وہ نہیں کہتا کہ ٹھیک ہے. ایون کسی کی پرائیویٹ پراپرٹی، چاہے وہ خٹک صاحب ہیں، چاہے وہ کوہستانی صاحب ہیں، چاہے آپ ہیں، میں ہوں، کسی کی پراپرٹی کوئی ایون 50 روپے کا ڈیمیج بھی ہو جائے تو نہیں کوئی برداشت کرتا. تو اس کے لیے پی پی سی کے اندر پروویژن ہے. لیکن آپ اس واقعے کو دیکھیں نا، ایک بندے کا کار کا ایکسیڈنٹ ہو گیا، اس کو آپ لے کے مرڈر بنا دیں، تو یہ اس طرح نہیں ہو سکتا نا. دیکھیں، آپ تھوڑا سا جو آٹے میں نمک ہے اس کے مطابق کام کریں. جو ایکچوئل واقعہ ہوا ہے اس کے اندر جو لوگ انوالو ہیں، اس میں پی ٹی آئی نے میرے خیال میں بارہا کہا ہے جی کہ جو ایکچوئل لوگ انوالو ہیں، جو فوٹیج میں نظر آ رہے ہیں، جو انہوں نے اوفینس کیا اس کے مطابق سزا دیں، اور فیئر ٹرائل کے ذریعے سزا دیں. دیکھیں نا، آپ ایک بندہ مرڈر کر لیتا ہے تو وہ جو کمپلینٹ ہوتا ہے وہ کبھی بھی معاف نہیں کرتا. مثال کے طور پر جب تک وہ نہیں کرتا تب تک وہ دونوں پارٹیوں کو یہ رائٹ ہوتا ہے کہ وہ ایک فیئر امپارشل ٹریبونل کے پاس جائیں اور ان کو اس کورٹ کے اوپر اعتماد ہو. جس طرح سے اینٹی ٹیررزم کے کورٹ کے جج لگائے گئے ہیں، جو چیف جسٹس سے لاہور ہائی کورٹ کے شہزاد گئے، بس اب ان کو ٹرانسفر کیا گیا ہے، اور پھر آپ ان کو ایسے لوگوں کو وہ سزا دلوائیں جو موقع پہ موجود نہیں تھے. یا ایک بندہ اگر ایک ہی کیس کے اندر مختلف شہروں میں انوالو ہے تو اس کے لیے سبسٹینشیل ایویڈنس تھے. اور پھر اس میں دیکھیں نا، اگر لیٹ سے آپ کہتے ہیں جی معافی مانگے، تو معافی کیا مانگے؟ تو پھر اسٹیٹ کے خلاف کوئی اوفینس نہیں ہے، پھر سارے ان کے گناہ جو ہیں آپ دھو دیں گے. اگر معافی یہ زور سے ان سے منگواتے ہیں تو پھر کیا ہوگا؟ پھر صحیح. اچھا جدون صاحب مجھے بریک پہ جانا ہے، لیکن قانونی نقطہ ہی اس کے حوالے سے جو اس وقت 9 مئی کے مقدمات میں سزائیں آ رہی ہیں وہ دو قسم کی ہیں. ایک موقع پر موجود لوگ ہیں اور ایک پھر وہ سازش والا کیس ہے. اس کے اوپر قانونی رائے میں آپ سے پوچھتا ہوں آفٹر دا بریک. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. گفتگو کا سلسلہ جاری ہے. جہانگیر جدون صاحب، یہ ذرا بتائیے، پاکستان میں جو قانون ہے، جو پاکستان میں جورسپروڈنس جس کا اطلاق ہوتا ہے، اور انٹرنیشنلی کیا پریکٹس جو ہے وہ فالو ہوتی ہے؟ تحریک انصاف ایک بڑا اعتراض اٹھا رہی ہے. 9 مئی کے مقدمات میں 2 قسم کی سزائیں ہیں. ایک وہ لوگ جو وہاں پر موقع پر موجود تھے ان کے خلاف، جن کے خلاف ایویڈنس ہے کہ انہوں نے توڑ پھوڑ کی، جلاؤ گھیراؤ کیا، ایک تو ان کو سزائیں ہو رہی ہیں. پھر کچھ سزائیں ہیں جو اس بنیاد پر ہیں کہ ایک سازش ہوئی تھی یا ان کو اشتعال دلانے والے یا انسٹرکشنز دینے والے لوگ تھے. اس میں چکری کی میٹنگ کا تذکرہ ہے، پھر اس کے بعد زمان پارک کی میٹنگ کا تذکرہ ہے، پھر اس میں جو گواہان ہیں، پروسیکیوشن وٹنس نمبر 38 36 باقی آپ نے آئی ہوپ کہ آپ نے دیکھے ہوئے ہیں. تحریک انصاف کا مدعا یہ ہے کہ جو وٹنس ہمارے لوگوں کو سزائیں دینے کے لیے
सच्चा समझा जा रहा है अदालत में, वही विटनेस कुछ लोगों को बरी करने के लिए झूठा समझा जा रहा है। अब एक शख्स की अगर गवाही पार्शली गलत साबित हो गई तो हमारे यहाँ कानून क्या कहता है कि क्या उसकी बाकी गवाही सच्ची मानी जाएगी? इन केस ऑफ फवाद चौधरी साहब, इन केस ऑफ शाह महमूद कुरैशी, उनके साहबजादे, फिर दीगर चंद लोग, उनकी गवाही को झूठा माना गया और उसी गवाह की इनके हवाले से गवाही को सच्चा माना गया। कानून क्या कहता है? देखें, अब ये तो प्रेसिडेंट होते हैं जो सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट होती हैं, हाई कोर्ट की जजमेंट होती हैं, उसी की रोशनी में आते हैं। तो अब आप देखें, पहली बात तो ये है कि एक जो सुप्रीम कोर्ट का लार्जर बेंच है, आसिफ सईद खोसा की सरबराही में उन्होंने एक डेफिनेशन दी हुई है कि टेररिज्म किस तरह डिफाइन होगा। उसमें जो वायलेंस होगी, रिलीजियस वायलेंस या जो सेक्रेटेरियन वायलेंस है, उसका आंसर होना शामिल है कि वो अब इन देखें ना, आप एक एमएलए पे, एक सेनेटर पे, एक लीडर ऑफ द अपोजिशन चाहे वो सेनेट में है, कल को अगर इनकी गवर्नमेंट आती है तो ये सारे जो एमएनए होंगे मुस्लिम लीग नून के सेनेटर के, कल को ये कहेंगे जी इन पे टेररिज्म के चार्जेस लगा दो। अब एक दूसरे को ये पार्टियां बनाने वाले, ये दोनों पार्टियां एक दूसरे को नहीं बना सकती। जो बनाने वाले हैं वो खटक साहब को भी पता है, कोस्तानी साहब को पता है, मुझे भी पता है, आपको भी पता है। जब आप टेररिज्म के चार्जेस लगाएंगे पॉलिटिकल लोगों पे, उनको डीमोरलाइज करेंगे, उनको कहेंगे ये आप टेररिस्ट हैं, तो फिर इस मुल्क के अंदर किस तरह डेमोक्रेसी चलेगी? फिर इस मुल्क के अंदर किस तरह आगे जो है वो आप डेमोक्रेसी को लेके जाएंगे? अब जमहूरियत तो बिल्कुल बरा नाम इस मुल्क के अंदर रह गई है। आप अगर आप कानून और आइन की बात करें तो कानून और आइन तो उस वक्त एप्लीकेबल होता है जब आपको अदालत पे एतमाद हो, जब आपको प्रिजाइडिंग ऑफिसर ऑफ द कोर्ट पे एतमाद हो। तो जब आप चाहे गवर्नमेंट 2018 में इनकी थी तो जो सजाएं हुई थी वो भी एक प्रेशर के अंदर इंडिपेंडेंस जुडिशरी थी। वही बशीर नैब कोर्ट का जज था, वही बशीर फिर इमरान खान का जज बना, उसको सजा दे दी। ये देखें ना, इस तरह के जब आप मामलात खेल चलते रहेंगे, जजमेंट लिखी हुई कहाँ से आती हैं? हम भी बहुत सिस्टम के क्लोज रहे हैं, हमें भी पता है क्या क्या होता है इस मुल्क के अंदर और क्या किस किस तरह मैन्यूवरिंग होती है। तो ये अगर ये निज़ाम चलता रहेगा तो इस सिस्टम के किसी को यकीन नहीं रहेगा, अभी भी नहीं रहा है इसमें यकीन। तो अगर आपके पास जो आपने लीगल क्वेश्चन पूछा है कि अगर सेम सेट ऑफ एविडेंस है, उसमें आपको रीजन देनी पड़ती है कि इस एविडेंस पे एक बंदे को आप कन्विक्ट कर रहे हैं, दूसरे को बरी कर रहे हैं। तो इसमें जो प्राइमा फेशी नजर आता है, इस देखें 9 मई का जो पूरा इंसिडेंट है इसको पोलिटिसाइज कर दिया गया है। अब जो सजाएं भी आ रही हैं वो प्राइमा फेशी यही लग रही हैं कि ये पोलिटिसाइज पनिशमेंट है और ये पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के लिए पनिशमेंट है। देखें ना, आप किसी से आर्गूमेंट कर लें, खटक साहब जो पीटीआई के बंदे बैठे हुए हैं, ये कभी नहीं कहेंगे कि जो वायलेंस बंदा है उस पर कर रहा है ऑडियो वीडियो पे, अगर उसने कोई मुजस्मा तोड़ा है, अगर उसने कोर कमांडर हाउस पे हमला किया है, तो उसको जो सजा बनती है दें आप। लेकिन सजा की प्रोपोर्शनैलिटी भी कहाँ है? सजा बनती है 2 साल, आप दे रहे हैं 10 साल। अगर तो ये देखें ना, ये प्रोपोर्शनैलिटी अब कहाँ पे आएगी कि एक बंदे को आपने डिस्क्वालीफाई करना है, मैंने एक उसको 10 साल। अब ये तो खटक साहब बैठे हुए हैं, इनसे पूछ लें कोस्तानी साहब, अगर ये एज ए एमएलए कोई ऑफेंस करते हैं, क्या कहते हैं? हमें बरी कर दें, हम जो है वो बावदल आए, हम ऑफेंस करेंगे, हमें कोई पूछने वाला नहीं है। देखो, लॉ कानून के मुताबिक तो चाहे वो प्राइम मिनिस्टर है, चाहे वो प्रेसिडेंट है, हाँ कुछ अदारे हैं जो बावदल आए, उनको कोई नहीं पूछ सही, ठीक है। जदून साहब मैं आपके पास वापस आता हूँ। कोहिस्तानी साहब, पाकिस्तान में ज़ाहिर है कि मुख्तलिफ अदवार में मुख्तलिफ सियासतदान, मुख्तलिफ सियासी जमातें ये शिकायत करती रहीं कि हमें पॉलिटिकल विच हंटिंग की जा रही है, हमें सियासी इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है, हमारे ऊपर केसेस झूठे हैं, मसला कुछ और है और कहीं और स्कोर सेटल किया जा रहा है। आज तहरीक इंसाफ वही बात कह रही है जो आप कहते रहे, आपकी जमात मुख्तलिफ अदवार में कहती रही। क्या आप 100% 100% इत्मीनान से ये बात कह सकते हैं कि नहीं, आपके दौर में कोई सियासी ज़्यादती नहीं हो रही, कोई इंतकाम का निशाना नहीं बनाया जा रहा, तमाम के तमाम केसेस 100% ऑन मेरिट हैं? देखें, पहली बात ये आपने दुरुस्त फरमाया, माजी में ये होता रहा है, इनका भी ये इल्ज़ाम है या ये इनके ये खदशात हैं, मगर मैं समझता हूँ जो पीटीआई ने जो रास्ता इख्तियार किया है या जो आज जिस नेज पे आके खड़े हैं, उसका इंतखाब इमरान खान ने खुद किया है। इसको किसी ने जबरन इस पे ना ये रास्ता इनको दिया है, ना हमारी मैं एज ए पॉलिटिकल वर्कर समझता हूँ ये जमात एक लोगों को जो भी इन्होंने सच्चे झूठे ख्वाब दिखाए, एक जमात बनी है, लोगों की उम्मीद थी ये जमात सियासी रहती, हुजूम में तब्दील ना होती, ये फसाद में तब्दील ना होती, ये वो जमात ना बनती जो असेंबली को इस्तीफ़ा देकर, असेंबलियों को तोड़कर, आइन को तोड़कर ये कारनामे ये ना करते। ये पॉलिटिकल, ये किसी भी दूसरे लीडर को ना तस्लीम करना, सबको चोर समझना, सियासी गुफ्तगू ना करना, ऐसे अमल का हिस्सा नहीं रहती। मेरी ये ख्वाहिश नहीं थी। मेरी ख्वाहिश ये थी, मेरी ख्वाहिश आज भी है कि ये सियासी जमात रहे, हमारा सियासी मुखालिफ रहे, हम हारे या जीते, ये बड़ा जलसा करे कोई छोटा करे, ये एक अलग बात है।
मगर जिस रास्ते पे ये चल पड़े हैं, ये रास्ता इन्होंने खुद इंतखाब किया है। 9 मई इन्होंने खुद किया है, 26 नवंबर इन्होंने खुद किया है, ना नून लीग ने इसको करवाया ना ये। हाँ, ये ज़रूर है 9 मई का केस जो है ये सिर्फ इस्टेब्लिशमेंट का नहीं है, सिर्फ फौज का नहीं है, ये पूरी कौम का है। इसलिए जब जो मेरी हिफाजत करने वाले, जिन्होंने मेरे मुल्क के लिए, जिन्होंने मेरी कौम के लिए कुर्बानियाँ दी, उस मुजसमों को नहीं गिराया गया, उन शोधा की जो तज़दीक की गई, तो मेरा दिल भी रोता है। तो मैं पाकिस्तानी समझता हूँ इनको ये नहीं करना चाहिए था। ये भुट्टो फांसी चढ़ गया, नवाज शरीफ साहब 3 दफ़ा नवाज शरीफ साहब इक़्तिदार से निकाला गया, मगर नवाज शरीफ साहब ने, ये जदून साहब हमारे साथ नवाज शरीफ साहब के 180 पेशों पे हम इकट्ठे थे, कभी भी हमने ये बात नहीं की, कभी हमने गंबला नहीं तोड़ा, कभी हमने रियासत पे 100 ज़्यादतियाँ हुई। जब अभी भी नवाज शरीफ के साथ जो भी ज़्यादती हुई, वो आए कौम के आकर क्या बात की लाहौर जलसा में 21 अक्टूबर को कि हम कौमी डायलॉग करें बशमूल PTI। मगर लास्ट सेगमेंट में भी आपने तज़किरा किया, मैं आपसे पूछना ये चाहता हूँ, आपने लास्ट सेगमेंट में भी तज़किरा किया कि इन्होंने कहा कि आप चोर हैं, आप डाकू हैं। मैं ये समझना चाह रहा हूँ कि पाकिस्तान की आवाम की नज़र में कोई शख्स कैसे मकबूल हो जाता है अगर वो आपको चोर और डाकू कहे? क्या लोग इस बात को पसंद करते हैं कि आपकी जमात को लोग चोर और डाकू कह रहे हैं? देखें, मैं तो ये मकबूल कैसे हो जाते हैं? इनकी जमात मकबूल हो गई, आपको चोर कह के मैं आपको बताऊं। देखें ना, ये प्रोजेक्ट जो लॉन्च किया गया जनरल पाशा से शुरू हुआ, जनरल ज़हीर से लेकर जनरल फैज़ तक। एक जनरल पाशा किसके दौर में था? मतलब जिसके ज़हीर भी हमारे दौर में था। कोई देखें ना, देखें ये जलसा आपका पहला लाहौर में उसी ने करवाया था, आपको लॉन्च किया गया था नवाज शरीफ साहब को माइनस करने के लिए। नवाज शरीफ साहब को माइनस करने के लिए ये सारा प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया। प्रोजेक्ट फेल हो गया। नवाज शरीफ आज भी है, नवाज शरीफ कल भी था, नवाज शरीफ रहेगा, नवाज शरीफ का वोटर रहेगा, नवाज शरीफ का सपोर्टर रहेगा। नवाज शरीफ माइनस कोई नहीं होता है। भुट्टो भी माइनस नहीं हुआ, बेनज़ीर साहबा शहीद भी माइनस नहीं हुई, नवाज शरीफ भी माइनस नहीं होगा। और ये देखें, मैं ये कह रहा हूँ कि ये सारे रास्ते पे जिस रास्ते पे आज भी चल रहे हैं, ये रास्ता तुर्क करें। ये सियासी रास्ता जिसको ख्वाजा आसिफ कह रहे हैं, जिसका DG ISPR कह रहे हैं, जिसका सब लोग कह रहे हैं। शाहिद खटक साहब, आप और आपकी जमात अपनी पॉपुलैरिटी के लिए, पाकिस्तान के अवाम में मकबूल होने के लिए इनके खिलाफ ऐसा नारा क्यों लगाते हैं? अभी ये तो सर्टिफाइड चोर है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने पनामा के केस में इनका कच्चा चट्टा सब कुछ निकाला। कौम ने वो प्रोसीडिंग, वो चीज़ें देखी। यानी वो केसेस सियासी बुनियादों पर नहीं थे? नहीं, देखिए वो 100% ऑन मेरिट थे। पनामा ना मैं लेके आया था, ना आप लेके आए थे, ना इमरान खान लेके आया था। पनामा एक इंटरनेशनल सर्टिफाइड चोरों की एक लिस्ट हुई जिसमें ऑफशोर कंपनीज थी, नवाज शरीफ का नाम ही नहीं था, जो बेनामी थे, जो पैसों के लेके गए थे, मतलब पूरी दुनिया में जितनी भी चोरियां की थी, तो उसमें नवाज शरीफ और उसके ख़ानदान का नाम आ गया। तो उसकी जब इंक्वायरी हुई तो बेटा बाप से इनकारी, बाप बेटे से इनकारी, बेटी बाप से इनकारी, चाचा उससे बांजी से इनकारी, बांजी चाचे से इनकारी, पूरा खानदान। कोई कह रहा था कि मेरी तो लंदन तो क्या पाकिस्तान में भी कोई जायदादें नहीं है। उसके बाद उनकी कहते हैं कि जी मेरा तो परनाना बड़ा बिलियनियर था, कभी कहते हैं कि जी मेरा दादा जो था वो जमींदार था, खेतीबाड़ी करता था। आप इनके स्टेटमेंट तो उठा के देख लें, कौम वो सारी चीज़ें देख चुकी है। नंबर सेकेंड, बार बार एक बात का तस्करा हो रहा है 9 मई के हवाले से। आपको याद होगा कि इमरान खान साहब का घर गिराया गया था, आपको याद है? पार्शल कुछ हुआ था मामला, पार्शल। आप वीडियो आप यूट्यूब से लगा दे थोड़ा। वो जो दरवाजे की आप कह रहे हैं ना, दरवाजे के ऊपर जो दरवाजा और दीवारों के ऊपर कुछ हुआ था, वो किसने किया था? पंजाब पुलिस। पंजाब पुलिस ने किया था? जी, पंजाब पुलिस थी वहाँ पर। तो उसके ऊपर किसी ने माफ़ी मांगी? क्या वो मुल्क का प्राइम मिनिस्टर नहीं था एक्स? क्या उसके घर के साथ ये सलूक करना चाहिए था? वैसे मैं आपसे पूछ रहा हूँ, क्या करना चाहिए था? ये इखलाकी तौर पे वो अदालत आया हुआ है, मौजूद भी नहीं है, और वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट आया हुआ है, और उधर पीछे से उनका घर गिराया गया। वहाँ पे जो आप ये कहते हैं कि आपके खिलाफ जो मुकदमात हैं वो सियासी बुनियादों पर हैं। आप ये कह रहे हैं कि अलीमा खान साहिबा के जो साहबजादे हैं उनको भी सियासी, उसके ऊपर एक्सप्लेनेशन दी है वज़ीर मुमलिकत बराए उमूर दाखिला तलाल चौधरी साहब ने क्या कहा, देखिए। बहुत सारों को अदालत ने बरी कर दिया। अदालत का
یہ اختیار ہے کہ وہ جس کو چاہے سزا دے, جس کو چاہے وہ بری کرے. کبھی آپ کو یاد نہیں آیا جب آپ نے اپنے بیٹے کو اپنے ہاتھوں سے بھگایا اس ملک سے؟ 2 سال جا کے وہ باہر بھگوڑا بن کے بیٹھا رہا. کیوں بیٹھا رہا؟ کس ڈر سے بیٹھا رہا؟ اگر اس نے کوئی گناہ یا غلطی یا کوئی نہیں کی تھی تو کیوں بھگا, کیوں بھگوڑا بنا؟ اس لیے آپ نے اسے باہر بھیجا کہ یہاں قانون کے شکنجے میں نہ آ جائے. اس کے بعد وہ باہر بھیجا گیا اور اس وجہ سے کہ وہ بچ سکے کسی طرح, اور لوگوں کے جو بچے تھے جنہیں آپ نے ورگلایا اس کو وہ سب عدالتوں میں اور تھانوں میں رہے. آپ تو کہتے تھے 2 نہیں 1 پاکستان. کیا بانی پی ٹی آئی کے بھانجے ہونا قانون سے بالاتر ہے؟ جی خٹک صاحب, انہوں نے تو کہا کہ ان کے خلاف بھرپور قسم کا مقدمہ موجود ہے. کیا عمران خان کے بھانجے ہونا کوئی آپ کو قانون سے بالاتر کر دیتا ہے؟ بگوڑا وہ ہوتا ہے جو عدالت میں ایفیڈیوٹ جمع کرا کے لندن بھاگ جائے بیماری کا بہانہ بنا کے کہ جو مجھے 28 قسم کی بیماریاں ہیں, وہ بگوڑا ہوتا ہے. اور رہی بات یہ شیر شاہ اور اس کے دوسرے بیٹے کے حوالے سے, دیکھیں ایک جو حسان نیازی کے ساتھ جو گاڑی کے اوپر اس کی فوٹیج دکھائی جا رہی ہے, دیکھیں وہ آپ کے لاہور کا مین چوک ہے, وہ وہاں پہ کھڑے ہیں. میں بار بار یہ کہہ رہا ہوں وہ کسی بھی انسٹالیشن کے قریب نہیں ہے, کسی بھی کینٹ کے قریب نہیں ہے, وہ لبرٹی چوک میں موجود ہیں. ہاں اگر لبرٹی چوک پورا جو ایریا ہے وہ کینٹ ہو, ویسے ان کی زمین ہو یا وہ مالک ہوں, لیکن وہاں پہ کوئی بھی فوجی املاک نہیں ہے. لبرٹی آپ گئے وہاں لاہور کے ہیں, آپ کو مجھ سے بہتر پتا ہوگا, لبرٹی میں ہر بندہ وہاں پہ پروٹیسٹ کرتا ہے, ہر سیاسی جماعت وہاں پہ پروٹیسٹ کرتی ہے. اور جو بیٹے ہیں وہ چترال تھے, 9 مئی کو وہ تھے ہی نہیں. وہ تو چھوٹے بیٹے کی بات کریں, شاریز کی. شاریز کی میں کہہ رہا ہوں, شاریز نہیں تھا, وہ تو چترال میں تھا. پہلے تو شاریز کو پکڑا گیا نا. شاریز جو تھا وہ چترال میں تھا. شاریز ایک انٹرنیشنل سائیکلنگ کا ایک پلیئر ہے, پاکستان کے جھنڈے کو پوری دنیا میں لہراتا ہے, اس کی ٹریول ہسٹری ہے. وہ اس دوران بھی 2-3-4 دفعہ ملک سے باہر گیا, واپس آیا. نہیں تو وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ یہ عدالت میں لے کے جائیں گے, اگر وہ بے گناہ ہے تو عدالت انہیں چھوڑ دے گی. ابھی جس طریقے سے پکڑا گیا, بیسیکلی پیغام دیتے ہیں. یہ پکڑنا مقصد نہیں ہوتا صرف پکڑنے کو, تو اگر یہ گھر پہ چلے جاتے ان کو کہتے کہ جی وارنٹ گرفتاری ہے. عمران خان کے بانجے ہیں, انہوں نے کدھر بھاگ جانا تھا, کہتے کہ جی یہ وارنٹ ہے آپ کی, ہمیں گرفتاری چاہیے. وہ گھر سے آ کے اپنی گرفتاری دے دیتے. لیکن دیوالے پلانگ کے توڑ پھوڑ کرنا, دروازہ توڑ دینا اور اندر جا کے بدتمیزی کرنا, اور وہ جس گیٹ اپ میں تھے اسی گیٹ اپ میں اس میں جا کے اٹھا کے اس کو لے جانا, ہوا کرنا. یہ تو پھر جب میڈیا سوشل میڈیا کے اوپر پریشر آیا تو تب جا کے انہوں نے کسی مقدمے میں اس کو چارج کر دیا, اور پکڑنا نہیں. کوہستانی صاحب بھی کوئی بات کرنا چاہ رہے ہیں. مجھے بریک پہ جانا ہے, بریک پہ جانا ہے, بریک لیں گے, بریک سے واپس آئیں گے, گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. گفتگو کا سلسلہ جاری ہے. ایک تو کھیلداس کوہستانی صاحب آپ کوئی بات کرنا چاہ رہے تھے, لیکن میں آپ کو کچھ سنوانا بھی چاہتا ہوں. ایک اہم آپ کے کولیگ ہیں, وزیر ہیں, مصطفیٰ کمال صاحب, انہوں نے 27ویں آئینی ترمیم کے بارے میں جو کہا ہے وہ ذرا سن لیں آپ, پھر میں آپ سے سوال کروں. 27ویں ترمیم کیا ہے بھائی؟ یہ گوشت ترمیم ہے, کیا ہو رہا ہے؟ آپ کو کچھ کلیئرٹی ہے ہمیں بتائیں. آپ سمجھتے ہیں کہ ہماری اتنی اوقات ہے کہ ہمیں جو ہے پتہ ہوتا ہے؟ نہیں, آپ وفاقی وزیر ہیں بھائی, اس ملک میں صحت کا محکمہ چلا رہے ہیں. میں تو صحت کے محکمے میں جو ہے نا بہت زیادہ جو ہے وہ اس کی صحت کو دیکھنے کی کوشش کر رہا ہوں, لیکن مجھے اس کا کچھ بھی نہیں پتا. میں نے بھی آپ لوگوں کی زبانی ہی ساری چیزیں جتنی سنی ہیں, نہیں مجھے نہیں کہہ رہا, میں نہیں کہہ رہا کہ مجھے نہیں معلوم ہے سوالی مجھ سے یا میری پارٹی سے, ہمیں اس بات پہ کوئی کنسلٹیشن نہیں. میں نے میڈیا بھی تمامی رپورٹیں دیکھی. جی آپ کو معلوم ہے کہ 27ویں آئینی ترمیم کیا ہے؟ وہ تو کہہ رہے ہیں کہ میری تو اتنی اوقات نہیں ہے. نہیں, پہلے میں شاہد صاحب کا جواب دوں. شاہد صاحب نے کہا کہ ان کو اس طرح گرفتار کیا گیا. شاہد صاحب کو میں یاد دلاتا رہا ہوں, مریم نواز صاحبہ کو گرفتار کرنا تھا نا, وہ جیل میں اپنے والد محترم سے ملنے گئی, اندر جیل سے گرفتار کیا گیا. نہیں, لاہور میں جیل کے اندر ان کو
अपनी बेटियों के साथ, बच्चों के साथ वो कैद से अपने वालिद से मिलने गई, उस जेल में गिरफ्तार किया गया, जेल से उसको वालिद के सामने गिरफ्तार करना। देखें, ये हम भी माओ बहनों बेटियों वाले हैं। उनको गिरफ्तार कौन से मैं किसी भी दुनिया के वालिद उसकी बेटी को उसके सामने जेल से गिरफ्तार करे, क्या रिएक्शन होगा। और दूसरा जो कराची का जो कुछ हुआ, कैप्टन सफदर को अगर गिरफ्तारी करना था, सुबह 10 बजे तक 9 बजे तक इंतज़ार कर लेते, रात को जो दरवाजे रूम कमरे के तोड़कर ये चादर चौदीवारी नहीं थी, तो आप उस वक्त जनरल फैज़ के साथ नहीं खड़े थे, उस वक्त खड़े होकर कहते कि ये गलत किया है जनरल फैज़ ने। तो ये रिवायतें आपने डाली है ना। 27वीं आईनी तरमीम पर आए, अच्छा, आपको मालूम है, आपको बताया किसी ने कि 27वीं आईनी तरमीम बात औकात की नहीं है कि ये मैं जिस मनसब पे बैठा हूँ, मुझे आइन और कानून ने बिठाया है, मुझे मेरे वज़ीर आज़म ने बिठाया है। बात मुस्तफ़ा कमाल भाई को भी ऐसे करनी चाहिए थी कि जो भी आइन कानून साजी होती है, तरामीम लानी होती है, पहले पार्लियामेंट पार्टी के अंदर लाई जाती है, फिर वो कैबिनेट में लाई जाती है, फिर नेशनल असेंबली में लाई जाती है या सेनेट में लाई जाती है। ये जो तरीक़ेकार है, और डिबेट होती है, जमातों को एतमाद में लिया जाता है। आप कह रहे हैं डिबेट होगी, 26वीं पे तो नहीं हुई? नहीं, 26वें में हुई ना, रुक नहीं। मौलाना फजल रहमान साहब ने इख्तलाफ का इज़हार किया, पीटीआई की जो ख्वाहिशात थी मौलाना साहब के थ्रू उसमें शामिल किया गया ना, एक वक्त लगा ना, रुक गई। क्या फ्लोर ऑफ नेशनल असेंबली या फ्लोर ऑफ नेशनल करनी थी वकारिया करने के बाद फ्लोर ऑफ नेशनल असेंबली या फ्लोर ऑफ सेनेट जो है वो क्या उसके ऊपर डिबेट हुई थी कि ये आइन में ये आर्टिकल ये इनका लॉ मिनिस्टर बेचारा कहता मुझे कॉपी मिल गई, अंदर रिकॉर्ड है, सब पता था हमें, पार्लियामानी पार्टी में बताया गया। देखे ना, अभी निकालता हूं, मैं आपको बताऊं, देखे ना, अभी निकालता हूं, मैं कौमी असेंबली में इनका लॉ मिनिस्टर बाहर आ रहा था तो किसी जर्नलिस्ट ने पूछा जी कॉपी मिल गई, कह रहा हाँ मुझे अभी कॉपी मिल गई। मैं उसी बात पे आ रहा हूँ, मुस्तफा कमाल की, और जो बात आप कर रहे हैं ना, मैं अभी यहाँ बैठा हुआ हूँ, मुझे नहीं पता कि 27वीं तरमीम की तैयारी हो रही है पीछे, मैं जाता हूँ बाहर, मुझे बाद में पता लगेगा ना। देखें ना, आइन कानून जो बनाना होता है, पहले उसकी शक्ल में डिस्कशन की जाती है, ज़ेरे गौर होती है चीज़ें। इस 27वीं तरमीम से हर चीज़ को जोड़ा गया है, 12 सूबों को भी 27 तरमीम से जोड़ा गया है, फाटा की जो इंज़माम है, मर्जर है, उसको भी उससे जोड़ा हुआ है, एनएफसी में कटौती करनी है सूबों की, उसको भी उससे जोड़ा हुआ है, किसी को एक्सटेंशन देनी है वो भी उसी में जो जिसका मकसद है वो बैठ के टीवी पे बता रहा है कि ये 27वीं तरमीम में है। हकीकत ये है कि कोई ऐसी बात ज़ेरे गौर हुकूमत के सतह पे जो हमारे फोरम में है उस पर नहीं है। मुस्तफ़ा कमाल भाई भी सही कह रहे हैं, मैं भी सही कह रहा हूँ। जब बात आएगी तो कौम के सामने आएगी, तमाम जमातों को एतमाद में लिया जाएगा, तमाम इनको एतमाद में लिया जाएगा। पहले भी हमने इनको 26वीं तरमीम में एतमाद में लिया है और इन्होंने हमें तमाम ख्वाहिशात को शामिल करा है। और आज भी जो जज अपॉइंटमेंट हुए हैं, मैंने आखिरी प्रोग्राम में भी आपको कहा था, JUIF ने उन नामों पे इख्तलाफ किया था, PTI ने जो नाम दिए थे उस पर इत्तेफाक हमने सबने मिलकर उस फोरम पे मौजूद है ना, जुडिशल कमीशन में ये फैसलों में शामिल है ना, उसी तरामीम हुई है, उसको मानते तभी उस फैसलों में लगाने के लिए 26 उसमें आप जजों के नाम देते, तो आप नाम देना, आप जजों का नाम देते, 15-16 नंबर के जजेस को, सीनियर जजेस को, ये जजों के नाम देते हैं। ये जिस फोरम पे मौजूद है इनका मेंबर, वो नाम देते हैं कि ये जज लगाओ, और इनका हक है, मेंबर का आईनी हक है, वो अपना अदा कर रहा है। उस वक्त जब आप माइनॉरिटी में होंगे ना, तब आपको पता चलेगा। जहांगीर जदून साहब ये बताएं, आपके इल्म में है, आप लीगल फ्रेटर्निटी के इल्म में है, लॉयर्स कम्युनिटी के इल्म में है कि 27वीं आईनी तरमीम, एक अहम वफाकी वजीर तो कह रहे हैं कि हमारी तो इतनी औकात नहीं कि हमें पता हो, क्या आपको पता है कि कोई 27वीं आईनी तरमीम आ रही है, कोई उसके लिए कुछ तजावीज़ वगैरह डिस्कस हो रही? तो आपके समझते हैं मुझे वजीरों से ज्यादा खबर है या वजीरों से ज्यादा पार्लियामेंट के जो मेंबरान आपके वकला रहनुमा जो है वो वीडियो बयान जारी करते हैं कि फलां चीज़ भी शामिल कर लें, फलां चीज़ भी? नहीं, वो करते होंगे, लेकिन देखें वाकई गवर्नमेंट वाले सही कहते हैं, अपोजिशन वाले भी, इनको खबर नहीं है। तो जब वो तरमीम बन जाएगी फिर इनको खबर हो जाएगी ना, तो खबर तो उस वक्त होगी जब वो तैयार हो जाएगी। तो जब तैयार चीज आती है तो इनको खबर होती है। लेकिन आइन साजी कानून साजी बेस्ट मैनर क्या है कि जिसमें होनी चाहिए? पार्लियामान का किरदार यही है कि चुप के रहे और वोटिंग हो जाए डायरेक्ट? नहीं, इस तरह नहीं होता ना। देखें, आइन साजी और कानून साजी का तो
جو اسمبلی کے رول آف بزنس ہیں پروسیجر ہیں اس کے تحت ہوتی ہے, قانون آئین موجود ہے وہاں پہ. سب سے بڑی بات یہ کہ کوئی آئین میں تبدیلی کریں یا لا میں تبدیلی کریں وہ پبلک انٹرسٹ میں ہو, وہ لوگوں کو اس کا پتہ ہو کہ ہمارے جو ریپرزنٹیٹیو ہیں نیشنل اسمبلی کے اندر, سینٹ کے اندر یا پروونشل اسمبلی کے اندر یہ والا قانون ہمارے لیے لے کے آ رہے ہیں, لوگوں کو سب سے پہلے پتہ ہو. لیکن آپ تو میڈیا والے تو سب سے تیز ہیں نا, تو آپ کو پتہ ہے کوئی تعزیری ترمیم آپ کے ساتھ کوئی شیئر کی ہوگی تو آپ کو پتہ ہوگا. مجھے تو میرے علم میں تو کوئی نہیں ہے کون سی ترمیم کر رہے ہیں یا کون کر رہا ہے, کہاں پہ ہو رہی ہے, ابھی تک تو کوئی میرے علم میں نہیں ہے. شاید آپ کیونکہ زیادہ خبریں اور خبروں کا بازار تو اسی پہ گرم ہے. شاید خاقان نہیں بازار گرم ہونا تو دیکھو اور چیز ہے نا, تو حقیقت جو ہے وہ کچھ اور چیز ہے. شاید خاکان بنا دیا جس طرح 26ویں ترمیم آئی ہے آخر میں, تو ہو سکتا ہے 27ویں ترمیم بھی اس طرح جو مینوفیکچرنگ وہاں پہ جو ہوتی ہے جہاں پہ وہاں پہ بن رہی ہو, اور ہمیں پتہ چلے گا جب آئے گی. صحیح جی. شاید خٹک کی جب حکومت تھی نا, وہ نہیں مجھے خاقان عباسی بنا دیا اس نے. نہیں وہ شاید خاقان عباسی کی حکومت کی بات کر رہے ہیں. نہیں شاید خٹک مطلب ان کی اچھا حکومت خٹک صاحب صحیح. 1 منٹ میں پتہ نہیں 150 سے زیادہ ہم نے بل پاس کیے تھے. ہاں بالکل ریکارڈ کا ایسا ہے. اور کرنل ایک آتا تھا, ان کے ممبر بھی پورے کرواتا تھا, آپ کے بھی پورے کراتا تھا, اور ان کی بھی. ہمیں تو کبھی نہیں ملا, میں نے نہیں دیکھا کبھی. میں نے نہیں دیکھا. یہ کون سے راز کھول رہے ہیں آپ میں نے اپنے تو بارے نہیں میں؟ دیکھا تھا, ان کے ضرور پورے کرتا. نہیں آپ نے جو ووٹ بھی دیا تھا اس کے اوپر بھی آج تک بات چلتی ہے. میاں صاحب نے کہا تھا کہ ایکسٹینشن کا ووٹ دینا جنرل باجوہ کو, اس کے لیے بھی آپ لوگ جو ہے وہ تیاری شیاری کر کے پوری آئے تھے. نہیں وہ تو میں ایز اے لیکن جو ممبر تھا, ہمیں بغیر کورم کے آپ نے بل پاس کیے نا, جو پی ڈی ایم کے وقت میں ہوئے ہیں, ایسا تو کبھی بھی نہیں ہوا. جو باجوہ صاحب کی ایکسٹینشن کا جو فیصلہ تھا وہ ہماری پارٹی کا تھا. خواجہ آصف نے ہمیں, پارلیمانی پارٹی کے لیڈر تھے, انہوں نے ہمیں بتایا تھا, ہم نے پارٹی کے ڈسپلن میں سپورٹ کیا تھا. سیدھی صحیح. آپ کی پارٹی میں اندرونی اختلافات, سلمان اکرم راجہ صاحب استعفے کا اعلان کرتے ہیں, آج بڑی چیزیں واضح ہو گئی ابھی جو آج واضح ہوگی, لیکن کچھ 2-3 اور معاملات تھے جو الیکشنز لڑنے کا معاملہ ہے, نہ لڑنے کا, وہ بھی اب تک شاید کلیئر ہو چکا. کیا فیصلہ ہوا ہے؟ وہ ابھی پولیٹیکل کمیٹی کی میٹنگ میں کلیئر ہو جائے گا. وہ پولیٹیکل کمیٹی میں, اور اپوزیشن لیڈر کے اوپر کیا ہوا؟ وہ بھی کلیئر ہو گیا ہے کہ جب تک پشاور ہائی کورٹ میں کیس ہے, جب تک عمر ایوب اور شبلی فراز صاحب کو اسٹے ملتا ہے یا عدالت اس میں کوئی بھی ڈیسیجن کرتی ہے, اگر پارلیمان واپس آ جاتے ہیں اور ان کا یہ نوٹیفیکیشن جو ہے وہ نل اینڈ وائٹ ہو جاتا ہے, تو دوبارہ عمر ایوب اپوزیشن ہوگی, شبلی فراز ہوگی. اس کے بعد جو حالات بنیں گے اس میں عمران خان صاحب نے نامزد کر دیا ہے محمود اچکزئی کو, اور ادھر سینٹ میں یہ سن رہا ہوں کہ میرے خیال میں وہاں پہ علامہ ناصر صاحب کو کر دیا ہے, علامہ راجہ ناصر عباس کو. یہ تو ایک تبدیلی ہے اس میں. صحیح, ٹھیک ہے. چلیں جناب, اب ظاہر ہے کہ اس میں کچھ فیصلے ہیں جن کے اوپر عمران خان صاحب نے اختیار اپنی پولیٹیکل کمیٹی کو دیا, پولیٹیکل کمیٹی نے وہ فیصلے کرنے ہیں. کل انہوں نے کہا ہے کہ وہ مجھ تک بھجوائے جائیں. اب یہ بھی انٹرسٹنگ ہوگا کہ دوبارہ ملاقات ہوتی ہے, ایکسیس ملتا ہے یا نہیں ملتا. وقت ختم ہوا. کھیلداس کوہستانی صاحب, جہانگیر جدون صاحب, شاہد خٹک صاحب, بہت بہت شکریہ. اب تک کے لیے اتنا ہی, اجازت دیجیے. اللہ حافظ.